अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द ब्लॉकोनॉमिस्ट। आज हम वीकली अपडेट में आपको सबसे पहले बात करेंगे जो इस वक्त सबसे टेंशन वाली बात जो इस वक्त चल रही है जियो पॉलिटिकल फ्रंट पे, वो है ईरान और इजराइल का कॉन्फ्लिक्ट। इस वक्त आप ये वीडियो जो शूट हो रहा है तो ईरान इजराइल एक फुल स्केल वॉर में एक दूसरे के साथ फाइट में है और एक दूसरे के साथ एक रिटेलिएटरी रिस्पॉन्स दे रहे हैं। अब ये जो सिचुएशन है ये मार्केट के लिए कुछ अच्छा नहीं है और इससे आपने देखा कि मार्केट काफ़ी सारी जो है ना वो गिर चुकी है और अभी इस पोजीशन में है कि अनसर्टेनिटी क्लियर नहीं है। अब दो सिनारियो हमारे सामने है, या तो ये जो वॉर है ये एक फुल ब्लेन वॉर में मजीद कन्वर्ट होगा और एस्केलेशन मजीद ऊपर ज़्यादा होगी और हो सकता है कि बाकी नेशन भी इसमें इंगेज हो जाए या फिर इसका कोई हल निकल आ जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो पहला वाला सिनारियो है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट है क्योंकि इस वक्त कोई भी हल हमें नज़र नहीं आ रहा, बल्कि ये एक दूसरे पे मुसलसल एक कन्फ्लिक्ट में चल रहा है। अब इस कॉन्फ्लिक्ट के बैकग्राउंड में जो ईरान है वो एक तरह का एक रिस्पांस में स्टेट ऑफ हुर्मुस पे अटैक कर सकता है और उसको ब्लॉक कर सकता है। स्टेट ऑफ हुर्मुस आपको मैं बता दूं कि इस दुनिया का जो 20% ऑयल जो शिप हो रहा है वो स्टेट ऑफ हुर्मुस के थ्रू ही हो रहा है। और इसमें एक न्यूज़ में आपको बता दूं ब्लूमबर्ग में शाये हुए यूके नेवी ने इस हवाले से एक वार्निंग भी इशू की है जो यूके शिप्स के स्टेट ऑफ हुर्मुस पे अटैक करने के चांसेस ज्यादा है। तो इस कंटेक्स्ट में अगर ईरान स्टेट ऑफ हुर्मुस पे अटैक करेगा तो डेफिनेटली जो ऑयल मार्केट है उस पे बहुत बड़ा असर पड़ सकता है और ऑयल मार्केट से फिर आगे एक बहुत बड़ा मार्केट में फिर से इन्फ्लेशन रेज हो सकता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर ईरान स्टेट ऑफ हुर्मुस पे अटैक करेगा या तो वो उस पे मिसाइल अटैक करेगा या थ्रू माइन से इसको सी माइन से इसको ब्लॉक कर सकता है। और अगर ये इसको ब्लॉक करेगा तो अभी इसका एक ऑयल प्राइस पे जैसे मैंने कहा एक बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। और अभी CNBC में इसके हवाले से बात हुई कि अगर स्टेट ऑफ हुर्मुस पे अटैक होगा तो जो ऑयल की प्राइस है वो $100 पर बैरल से ज़्यादा या $100 पर बैरल हो सकते हैं। और ये वो बेंचमार्क है जिससे पूरी दुनिया में हमने लास्ट टाइम भी देखा कि इस बेंचमार्क पे जब आए तो पूरी दुनिया में एक इन्फ्लेशन आई, यूएस में भी इन्फ्लेशन आया और पूरी दुनिया महंगाई का लपेट में आ सकता है। और आपको पता है कि अगर इस दफ़ा इसकी चांसेस है अगर स्टेट ऑफ हुर्मुस पे अटैक होगा तो डेफिनेटली जो ऑयल प्राइस है वो $100 पर बैरल पे पहुंच सकते हैं या इससे इवन हाई। अब एक साइड पे अगर ऑयल प्राइस हिट करते हैं $100 पे तो एक साइड पे ये इन्फ्लेशन काज करेगा जिसकी वजह से जो तमाम सेंट्रल बैंक है वो इंटरेस्ट रेट हाइक करेंगे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। लेकिन दूसरी साइड पे अगर इन्फ्लेशन इंटरेस्ट रेट हाइक से ग्लोबल इकोनॉमी हर्ट होती है और पूरी इकोनॉमीज ग्लोबल रिसेशन की तरफ जाते हैं तो फिर इसका रिस्क स्टैगफ्लेशन का रिस्क बहुत बढ़ जाएगा। स्टैगफ्लेशन का मतलब ये है कि एक तरफ इन्फ्लेशन होगा दूसरी तरफ इकोनॉमीज नीचे जाएंगे और ये स्टैगफ्लेशन जो है ना ये इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ी एक वरीसम बात होती है। तो इसमें हम दोबारा जो है ना इंटरेस्ट रेट सिग्निफिकेंट कट पे जा सकते हैं और लिक्विडिटी इंजेक्शन पे सेंट्रल बैंक जा सकता है। तो ये एक पॉजिटिव की तरफ है। लेकिन ये वाली सिनारियो भी थोड़ी सी प्रोबेबली लोएस्ट सिनारियो है। तो इस पूरे सिनारियो में जो सबसे इम्पोर्टेंट चार्ट आपको इस वीक देखना चाहिए वो है ऑयल प्राइस की चार्ट। ऑयल प्राइस की चार्ट आपको बताएगा कि कन्फ्लिक्ट जो है ना वो मजीद सिवियर हो रहा है या एक सोल्यूशन की तरफ जा रहा है। अगर ऑयल प्राइस पे आप देख रहे हैं जैसे कि ये स्पाइक हमने देखा जब से ईरान ने इजराइल पे अटैक किया तो ये आप देख रहे हैं कि ऑयल बायर 62 से ऑलमोस्ट 77 पे पहुंचे। अभी थोड़ा सा हमने इसमें डिक्लाइन देखा, लेकिन अगर ये ऊपर जाता है और 100 को टच करता है तो डेफिनेटली कन्फ्लिक्ट वर्स होगा और फिर उसका इम्पैक्ट प्राइस पे और फिर उसके बाद इंटरेस्ट रेट हाइक के और फिर इसके बाद स्टैग इन्फ्लेशन पे। लेकिन अगर ये नीचे की तरफ आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि कन्फ्लिक्ट थोड़ा सा ईज हो रहा है या इसके मीडिएशन की कोई बात हो रही है, कन्फ्लिक्ट की इसकी जो सोल्यूशन की तरफ जा रही है। तो ये जो चार्ट है ये सबसे अहम चार्ट है। आपको और कुछ नहीं देखना चाहिए। अगर आप मार्केट या क्रिप्टो किसी भी मार्केट को आप देख रहे हैं तो आपको ऑयल प्राइस की चार्ट पे फोकस करना चाहिए। सबसे अहम क्वेश्चन पे कि इस वेडनेसडे को जो फेडरल रिजर्व है वो अपना जो रेट कट इंटरेस्ट रेट पॉलिसी है वो अनाउंस करने जा रहा है। तो अगर ये एस्केलेशन फर्दर एस्केलेट होगा और इससे ऑयल प्राइस पे इम्पैक्ट पड़ेगा और फिर एक फर्दर ग्लोबल रिसेशन के ऊपर इम्पैक्ट आएगी तो हो सकता है कि जो इस वक्त रेट कट के चांसेस बहुत कम है कि फेड रेट कट करने जा रहा है। लेकिन अगर ये एस्केलेट होता है और एक पूरा बैकड्रॉप इसका इस तरह बनता है कि ग्लोबल रिसेशन का सिनारियो या स्टैगफ्लेशन का सिनारियो की वेट ज़्यादा होता है तो पर हम एटलीस्ट फेड के लेवल पे जो इकोनॉमिक प्रोजेक्शन है उसमें हम ईजिंग देख सकते हैं और उसमें शायद फेड जो है
نا وہ اگلے جو پروجیکشن ہے وہ ایسا دے کہ اس میں ریٹ کٹ ہو اور اس سے مارکیٹ جو ہے نا وہ ریلی کر سکتا ہے. تو یہ جو بیک ڈراپ ہے یہ بہت اہم ہے, اور فیڈ کی جو اپ کمنگ پالیسی ہے جو وینسڈے کو اناؤنس ہونے جا رہی ہے یہ بھی ایک بہت اہم پالیسی ہے, اور یہ ایک اہم سیٹ اپ ہو سکتا ہے کیونکہ لاسٹ اپریل میں ہم نے دیکھا کہ ٹرمپ نے جیسے ٹیرف سٹارٹ کیے اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اس نے انکریج کیا کہ جو انویسٹر ہے وہ یو ایس بانڈ کو خریدے, اور لیکن وہ پلان ٹرمپ نے پریشرائز بھی کیا فیڈ کو کہ وہ ریٹ کٹ کرے, لیکن وہ پلان تو سکسیزفل نہیں ہوا. لیکن اگر یہ اسکیلیشن کے تھرو گلوبل اکانومی کا جو بیک ڈراپ ہے اگر وہ چینج ہوتا ہے تو یہ ایک کیٹلسٹ ثابت ہو سکتا ہے اور ہم ریٹ کٹ کی طرف جا سکتے ہیں. تو لیٹس ہم دیکھیں گے کہ اگلا اسکیلیشن کا امپیکٹ کیا ہوگا اور کیا اس کا اثرات ہوگے. اب اگر ہم سی پی آئی یا پی پی آئی کی بات کریں تو پچھلے 3 مہینے سے سی پی آئی اینڈ پی پی آئی لوور دین ایکسپیکٹڈ آ رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ جو آپ اگر اکنامک جی ڈی پی کی پروجیکشن دیکھیں وہ ویکر ہو رہے ہیں. تو یہ جو وار ہے اگر یہ گلوبل ریسیشن یا گلوبل اس ایکسپیکٹیشن کو بڑھا دیتے ہیں تو پھر ہم ایک فل بلون جو ہے نا ایک گلوبل ریسیشن دیکھ سکتے ہیں, اور یہ ایک سیناریو ایسی ہوگی جس سے جو فیڈرل ریزروز ہے یا جو دنیا کے سینٹرل بینک ہے وہ ایزنگ کی طرف جا سکتے ہیں اور ایک بیک ڈراپ یہ دیں گے کہ ریٹ کٹ کی چانسز بڑھ سکتے ہیں. اور اگر یہ اسکیلیشن مزید بڑھتی ہے تو پھر ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو سینٹرل بینک ہے اور اسپیشلی فیڈ ہے وہ ایک امینس پریشر ڈال سکتا ہے سینٹرل بینک پہ کہ وہ ایز کریں اور وہ ایزنگ کی طرف جائیں اور جو ریٹ کٹ ہے اس کے چانسز بڑھائیں. لیکن ساتھ ساتھ اس وقت ٹرمپ کوشش کر رہا ہے کہ اس تھریٹ کو یا اس اسکیلیشن کو کم کریں. ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ ٹرمپ کیا اس میں جو کہ باقی جیسے انڈیا اور پاکستان کے کنفلکٹ میں وہ سکسیسفل رہا تو اس کنفلکٹ میں وہ کس حد تک سکسیسفل رہے گا. تو یہ اگر اس کو ایز کرتا ہے تو پھر تو یہ بیک ڈراپ ختم ہوگا, ادروائز ہمیں جو ہے نا ریٹ کٹ کے چانسز آگے نظر آ سکتے ہیں اگر اسکیلیشن بڑھتی ہے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ کچھ کرپٹو کیٹلسٹ ہے جس کو بھی ہم نے واچ کرنا ہے. اس تھرسڈے کو جینیس ایکٹ ہے جو اسٹیبل کائن کے حوالے سے ہے وہ سینٹ سے پاس ہونے کا اس کے چانسز ہے, اور تھرسڈے کو اس کا فیصلہ آ جائے گا کہ وہ سینٹ سے پاس ہو جائے گا. اور یہ ون آف دا 2 اسٹیبل کائن ایکٹ ہے. ایک دوسرا ایکٹ جو اسٹیبل کائن ایکٹ ہے وہ اس وقت ہاؤس میں ہے وہ بھی پاس ہونے کے چانسز ہے. تو اگر یہ ہوتا ہے اسٹیبل کائن ایکٹ پاس ہوتا ہے تو یہ ایک پرفیکٹ ٹیل ونڈ ثابت ہو سکتا ہے کرپٹو کے لیے, اور ایز اے کیٹلسٹ ایک بہت بڑا امپیکٹ ڈالے گا کرپٹو مارکیٹ پہ. اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس ایکٹ کے پاس ہونے سے جو بٹ کائن ہے وہ بریک آؤٹ بھی ہونے کی چانسز بھی ہے. اور سیکنڈ جو کرپٹو کیٹلسٹ ہے وہ ہے ایگزیمپٹیو ریلیف جو کہ سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن پاس کرنے جا رہا ہے. سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن کرپٹو کو فلی ہینڈ دے گا آن چین ایکٹیویٹی پہ, اور اس پہ بہت سارے جو انسٹیٹیوشنل فارم ہے وہ ریڈی ہے جیسے FLX NYB جو کہ کرپٹو اڈاپشن کر رہے ہیں. اور اگر یہ ایگزیمپٹیو ریلیف سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن کی طرف سے آتی ہے تو پھر یہ سارے سرچ کریں گے اور یہ سارے کرپٹو ریلیٹڈ پروڈکٹ لانچ کریں گے, تو اس سے بھی ایک پراپر آلٹ کائن سیزن بھی سٹارٹ ہو سکتا ہے. اب یہ سارے سیناریو جو ہم نے دی یہ بالکل اس طرح ہے کہ آپ کو ایک ویو دیتا ہے کہ اگلے کیا ہونے جا رہا ہے. ہم نے ان ساری چیزوں پہ واچ کرنا ہے, لیکن سب سے اہم جو ہے نا وہ جو جیو پولیٹیکل فرنٹ پہ ایران اسرائیل کی کنفلکٹ ہے اور اس کے ساتھ آئل پرائز ہے. اگر آئل پرائز ہمارا میجر جو ہے نا وہ ایک مومنٹم کسی بھی سائڈ پہ شفٹ کر سکتا ہے تو ہم نے اس کو واچ کرنا ہے, اور ہم آپ کو اس حوالے سے بھی اپڈیٹ دیں گے کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. تو آئی ہوپ فل کہ یہ اپڈیٹ آپ کو ہیلپ فل رہے گا اگر آپ کرپٹو مارکیٹ میں شارٹ ٹرم ٹریڈ کرتے ہیں یا لانگ ٹرم, دونوں سائڈ سے آپ کو فائدہ دے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ آپ اس طرح کی ویڈیو مس نہ کریں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.